बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुराची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। हुज़ूर वाला सोशल मीडिया के ऊपर एक खबर गर्दिश कर रही है। बड़े बड़े यूट्यूबर हजरात भी इस खबर को फैला रहे हैं। इस खबर में हकीकत क्या है, बेसिकली खबर है क्या, हकीकत कितनी है और इसके अलावा र्यूमर्स कितना है, ये तफसील आपके सामने मैंने रखनी है। खबर ये है कि एक 32 करोड़ की जॉब लाइट हाउस में पाकिस्तानी एक पठान लड़का जिसका नाम शाहजमान बताया जा रहा है, मानसेरा से उसका ताल्लुक है, वो सिलेक्ट हो चुका है। अब वो लाइट हाउस में जॉब करने के लिए जा रहा है। 32 करोड़ पाकिस्तानी पर मंथ उसकी तनख्वाह होगी। 3 महीने का कॉन्ट्रैक्ट होगा, ये खबर चल रही है। इसके अलावा एक खबर ये भी चल रही है कि इससे 10 रोज पहले एक आज़रबैजान की एक लड़की थी जिसकी उसी जगह के ऊपर हलाकत हुई। अब उसके बाद ये पाकिस्तानी शाहजमान जा रहा है। और इसके अलावा एक खबर ये भी चल रही है कि इससे पहले कुछ 400 अफराद लाइट हाउस में जॉब करते रहे और में से सिर्फ 3 लोग वापस आए, जबकि इसके अलावा बाकी सारे जो हैं वो वहां पे मर गए। लाइट हाउस है क्या, उस पे जाकर एक बंदे ने करना क्या होता है, इतने जदीद दौर के बावजूद भी क्या बंदे का वहां पे रहना लाजमी होता है, इन तमाम तर खबरों और र्यूमर्स के हवाले से हकीकत क्या है, मैंने कुछ रिसर्च की है, आपके सामने रखना है। अच्छा, एक तो यानी इन तमाम तर खबरों में एक चीज जिसके ऊपर मैं मुत्तफिक हुआ हूं और जिसकी कंफर्मेशन हुई है, वो ये है कि 32 करोड़ लाइट हाउस में जो भी बंदा जॉब करता है या जो भी पहले उस पे जॉब करते रहे हैं, वो पाकिस्तानी 32 करोड़ रुपए बनते हैं। ये खबर दुरुस्त है। अब अगली खबरें जो है उन हवाले से कुछ र्यूमर्स हैं, वो मैं आपके सामने रख देता हूं। सबसे पहले हम ये डिस्कस कर लेते हैं कि लाइट हाउस है क्या, लाइट हाउस में जाकर बंदा क्या करता है। लाइट हाउस बेसिकली आइसलैंड का एक चट्टान है, उस चट्टान के ऊपर लाइट हाउस है। और लाइट हाउस अगर आइसलैंड की बात की जाए तो डेनमार्क का हिस्सा होता था आइसलैंड। दूसरी जंग अजीम के बाद ये डेनमार्क और आइसलैंड आपस में अलग हो गए। अब आइसलैंड के अंदर एक चट्टान है, उसके ऊपर लाइट हाउस है जिसको एक नाम दिया गया है, एक कमरे को, एक बिल्डिंग को, जो आप उसको कहना चाहें। बेसिकली काम यह है एक बंदे का कि वहां पे जाकर 24 घंटे जो बल्ब ऑन रहता है उसको ऑन ही रहना है, या ऑन रखना है। बल्ब वहां पे ऑफ ना हो, बुझे ना। अगर 15 मिनट से ज्यादा बल्ब वहां पे बुझ जाता है, आप सोए रहते हैं, आप कोई और काम कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, तो अगर बल्ब बुझ जाता है तो फिर आपकी तनख्वाह से 5 करोड़ रुपए जुर्माना जो है वो काटा जाएगा। यानी सिर्फ बंदे का काम यही होगा, वहां जाकर सिर्फ आपने बल्ब को ऑन रखना है। और ये 3 महीने का कंट्रैक्ट होता है। पूरी दुनिया में वो इश्तिहारात देते हैं। 42,000 लोग, इवन कि 42,000 बल्कि पाकिस्तानी इस फॉर्म को फिल कर चुके हैं, जो सोशल मीडिया के ऊपर खबर गर्दिश कर रही है। किसी एक्यूरेट और अथेंटिक या बड़े इदारे ने इस चीज की तस्दीक नहीं की, ये जस्ट एक सोशल मीडिया की खबर है। बहरहाल एक बंदा, एक लड़का जो पठान है जिसका नाम शाहजमान बताया जा रहा है, मानसेरा से उसका ताल्लुक है, उसने भी ये फॉर्म फिल किया। अब उसकी बाकायदा अप्रूवल आ चुकी है। आने वाले चंद दिनों में वो पाकिस्तान से आइसलैंड पर जाएगा और वहां जाकर 3 महीने रहेगा। 32 करोड़ पर मंथ तनख्वाह है और उसके बाद फिर 1 अरब के राउंड अबाउट उसकी ये तनख्वाह हो गई। 3 महीने के बाद वापस आएगा। 3 महीने के अंदर उसको ना वहां पे इंटरनेट होता है, ना फोन कॉल उनसे होगी, ना कुछ और सहूलियात उनके पास होगी। जस्ट उसके पास खाना होगा और उसके बाद फिर उन्होंने सोना होगा। और जो बल्ब है वो बल्ब को ऑन रखना है, चाहे वो सोए ना सोए, ये उसका अपना खाता है। उसने 15 मिनट से ज्यादा बल्ब को ऑन रखना है। अगर बल्ब 15 मिनट के बाद खत्म हो जाता है तो उसका जिम्मेदार वो होगा। ये लाइट हाउस अगर शुरू की बात की जाए तो यानी दूसरी जंग अजीम के राउंड अबाउट की अगर बात की जाए तो जो शिप्स होती थी, जो बहरी जहाज होते थे, ये इसकी मदद से अपने रास्ते का तयन करते थे कि हमने जाना कहाँ पे है और हमें किस साइड के ऊपर जाना है। यानी अपने रास्ते का तयन इस लाइट हाउस की वजह से किया जाता था। तो सवाल अब के दौर में बहुत से पैदा ये होते हैं कि इस जदीद तरीन दौर में यानी कोई ऐसा सिस्टम वहां पे नस्ब नहीं किया जा सकता कि जिससे ऑटोमेटिक ये सिस्टम, उसका जो बल्ब है वो चलता रहे। आज के इस जदीद दौर में अगर वहां पे बल्ब लगाया जा सकता है
تو بلب کو آٹومیٹکلی وہاں پہ آن بھی کیا جا سکتا ہے. اس کے لیے کوئی ایسا میکینزم بھی کیا جا سکتا ہے کہ بلب آٹومیٹکلی وہاں پہ آن رہے. اگر بلب آف ہو جاتا ہے تو فوراً اس کا آٹومیٹک سسٹم جو ہے وہ لگا ہو وہ فوراً بتا دیا جائے. وہاں پہ بندہ رکھنا انتہائی ضروری ہے کیا. اور اس کے علاوہ 400 بندے جو سوشل میڈیا کے اوپر چل رہا ہے کہ وہاں پہ گئے اور ان میں سے 3 بندے صرف واپس آئے اور 3 وہ صرف بنگالی ہیں. اور ایک بنگالی جس کا نام ثاقب اویس سوشل میڈیا کے اوپر بتایا جا رہا ہے وہ واپس آیا اور اس نے یہ بتایا کہ وہاں صرف یعنی وہ اندھیرا ہوتا ہے اور وہ بلب لگا ہوتا ہے, اس بلب کی روشنی ہوتی ہے, باقی اس کے علاوہ کوئی اور 3 مہینے تک نہ کوئی آپ کا استاد ہے, نہ کوئی بوس ہے وہاں پہ, نہ کوئی آپ نے بندہ دیکھنا ہے 3 مہینے تک, نہ کوئی موبائل وہاں پہ استعمال ہو سکتا ہے, نہ کوئی کال ہو سکتی ہے, نہ کوئی انٹرنیٹ ہو سکتا ہے, کچھ بھی نہیں ہے. جسٹ آپ نے 3 مہینے وہاں پہ گزارنے ہیں اور اس بلب کا خیال رکھنا ہے کہ بلب آف نہ ہو جائے. اگر بلب آف ہوتا ہے تو آپ نے جتنا جلدی ہو سکے اس بلب کو آن کرنا ہے. اس 3 مہینے کی اور 1 مہینے کی تنخواہ 32 کروڑ ہے. یہ سوشل میڈیا کے اوپر ایک خبر گردش کر رہی تھی جس کا میں نے ریسرچ کیا اور ریسرچ کرنے کے بعد مجھے صرف ایک چیز کنفرم ہوئی کہ لائٹ ہاؤس میں جاب کرنے کی تنخواہ پاکستانی 32 کروڑ روپے بنتے ہیں. اس کے علاوہ باقی جو ساری خبریں چل رہی ہیں کہ بندہ جاتا ہے مر جاتا ہے, ایک بندہ وہاں پہ رہ سکتا ہے, یہ بھی تو سوال ہوتا ہے نا, وہاں پہ 2-4 بندے کیوں نہیں رہ سکتے تاکہ 2-4 بندے اکٹھے رہیں اور پھر گپ شپ کرتے رہیں, فلمیں دیکھتے رہیں, انجوائے کرتے رہیں, تو وہ ذرا آسان ہوگا ان کا. یعنی ایک بندہ لائٹ ہاؤس میں کیوں رہ سکتا ہے, یہ بھی ایک مین سوال ہے نا. ایک بندے کو آپ نے مارنا ہے, لازمی مارنا ہے, کیوں ایک بندہ رہے گا. 32 کروڑ آپ کو 3-4 بندے رکھ لیں, 5-5 کروڑ کے لیے 10 بندے رکھ لیں, آسان طریقہ ہوگا نا. جیسے آپس میں وہ گپ شپ کرتے رہیں گے, ان کے لیے ذرا ٹائم نکالنا آسان ہوگا. اگر یہ بالفرض مان لیا جائے کہ وہاں پہ انٹرنیٹ یا باقی سہولیات موجود نہیں ہیں, پھر بندوں کی تعداد بڑھا دی جائے, ایک بندہ کیوں رہے گا, یہ ایک مین سوال ہے. اور باقی اس کے علاوہ اور بے شمار سوالات ہیں جو سوشل میڈیا کے اوپر ڈسکس کیے جا رہے ہیں, لیکن میں نے اس پر کوشش کی ریسرچ کرنے کی, مجھے کوئی چیز ایسی نہیں ملی جو سوشل میڈیا کے اوپر گردش کر رہی ہے کہ وہاں پہ ایسی زندگی ہے اور اس کے لیے اشتہار بھی آیا یا اس قسم کی کوئی چیز آئی ہے. لیکن ایک چیز میں آپ کو بتانا بھول گیا, وہ یہ تھی کہ سوشل میڈیا کے اوپر یہ بھی ڈسکس کیا جا رہا ہے کہ اس وقت ایک رمیش کمار نامی ایک شخص ہے جس کا تعلق سری لنکا سے ہے, وہ اس وقت لائٹ ہاؤس میں جاب کر رہا ہے. یعنی وہ جاب کر رہا ہے, اس کی جاب جو ہے وہ 3 مہینے پورے ہونے والے ہیں, تو اس کے بعد پھر انہوں نے اگلا بندہ جو ہے وہ ہائر کرنا ہے. پوری دنیا سے بندے سلیکٹ کیے جاتے ہیں, سلیکٹ کرنے کے بعد کوئی ایک بندہ یعنی پراپرلی انٹرویو کرنے دینے کے بعد سلیکٹ ہوتا ہے, پھر وہ 3 مہینے کا اس کا کانٹریکٹ ہوتا ہے. 3 مہینے کانٹریکٹ کرنے کے بعد پھر وہ واپس آنا چاہے اس کی مرضی, اگر پھر اگلے 3 مہینے وہ کانٹریکٹ کے اوپر آگے جانا چاہے تو بھی اس کی مرضی ہوگی. ویزا جو آئس لینڈ کی حکومت ہے وہ اس کو فری دیتی ہے, 3 مہینے کا کھانا وہاں پہ بھی ان کے پاس ہوتا ہے. اب یہاں پہ ایک سوال بڑا مین یہ بھی ہے کہ جس جگہ کے اوپر 3 ماہ کے لیے کھانا فریز کیا جا سکتا ہے, کھانا محفوظ کیا جا سکتا ہے, کیا وہاں ایسی کوئی چیز نہیں ہے جو رکھی جا سکتے جو صرف لائٹ کو آٹومیٹک سسٹم ایسا نہیں ہے جو صرف لائٹ کو آن کر سکے. پر اس حوالے سے مزید جو معلومات میرے تک پہنچتی ہے بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا. ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اللہ حافظ.